Assalamu alaikum and welcome to Ramadan Fit with me, Sidra Iqbal, our Ramzan exclusive content which is focused on your health and your nutrition. आज ख़ास तौर पे बात करना चाहेंगे कि वैसे तो हमें बढ़ती उम्र का एहसास होता है, हम बहुत सारी सनस्क्रीन और टोटके आजमा रहे होते हैं, एस्थेटिक्स पे अपनी काम कर रहे होते हैं, लेकिन एक चीज़ जो वाकई आपको एहसास दिलाती है कि वक्त बड़ा तेज़ी से गुजर रहा है, वो उठते बैठते जो आपके जोड़ आपको बता रहे होते हैं कि अब वो पहले जैसी फुर्ती नहीं रही. तो क्या वजह है कि एवरीबडी इन पाकिस्तान इज़ कंप्लेनिंग अबाउट इट. बिलखुसूस अगर ख़वातीन की बात की जाए तो ऑनसेट ऑफ ऑस्टियोपोरोसिस बहुत ज़्यादा हाई है, जिसके लिए कहा जाता है कि आप विटामिन डी और कैल्शियम का इस्तेमाल करें. लेकिन मैंने सोचा कि हाउ अबाउट वी एक्सप्लोर तिब्ब नबवी, कि यकीनन हमारे पास तिब्ब में बहुत सारे ऐसे राज छुपे होंगे, बेनिफिट्स होंगे जिसको आप आजमा सकते हैं, आप अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना सकते हैं और जोड़ों के दर्द को ना सिर्फ दूर कर सकते हैं बल्कि उसको प्रिवेंट भी कर सकते हैं. तो आइए, आज हमेशा की तरह हमारे साथ मौजूद है आगा अब्बास साहब, जो कि तिब्ब नबवी और तिब्ब अहले बैत के रिसर्च स्कॉलर हैं. आइए उनसे जानते हैं कि ये जॉइंट पेन के लिए हमें क्या करना चाहिए. अस्सलाम वालेकुम आगा साहब. आगा साहब, ये सबसे बड़ा सवाल है हमारे यहाँ बुज़ुर्गों का, और वो लोग जो वक्त से पहले बुज़ुर्ग होते चले जा रहे हैं. यार अगर हम मसाजिद में देखते हैं तो लोग कुर्सी पे बैठकर, स्टूल पे बैठकर नमाज अदा कर रहे हैं, क्योंकि रुकू में जाने में, सजदे में जाने में उनको प्रॉब्लम हो रही है, और वजह वही कि जॉइंट पेन है. तो अगर कोई ऐसा नुस्खा हो जो आप हमें तिब्ब नबवी से बताएं कि ये मसला उनका हल हो जाए. बेहतरीन सवाल है. एक नुस्खा बताता हूँ तिब्ब अंबिया का, और अंबिया कराम ने इस नुस्खे से फ़ायदा उठाया है, फैज़ पाया है. हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को घुटनों में जब दर्द उठता था, अंबिया भी बीमार पड़ते थे, नबी भी बीमार पड़ते थे, तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के जब जोड़ों में, घुटनों में दर्द होता था, तो जब उन्होंने गिरिया उज़ारी की तो परवरदिगार आलम ने एक नुस्खा उनके लिए भेजा. और वो नुस्खा क्या था? वो नुस्खा है 3 जड़ी बूटियाँ परवरदिगार आलम ने उनको बताई कि आप ये इस्तेमाल करें. अच्छा, पाकिस्तान की कुछ किताबों में ये नुस्खा नहीं मिलता है, तो लोग इस पर एतराज़ करते हैं, हमने तो नहीं पढ़ा. भाई, आपने नहीं पढ़ा, लेकिन बाहर दूसरे इस्लामिक ममालिक में अगर आप जाके रिसर्च करेंगे तो आपको ये नुस्खा ज़रूर मिलेगा, मौजूद है. कदीम कुतुब में ये चीज़ मिलती है. अच्छा, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वो 3 जड़ी बूटियाँ बताई, उनका नाम है हलीला, बलीला और आंवला. हलीला को पाकिस्तान और हिंदुस्तान में हरीड़ बोलते हैं, और बलीला को पाकिस्तान हिंदुस्तान में बहीड़ा बोलते हैं, और आंवले को आंवला ही बोलते हैं. तीनों चीज़ें ले लीजिए. हम वज़न लेने के बाद तीनों चीज़ों की गुठलियाँ निकाल दें. गुठलियाँ इसलिए निकालें, अगर आप गुठलियाँ नहीं निकालेंगे तो लूज़ मोशन लग सकते हैं, तो गुठलियाँ निकाल दें. गुठलियाँ निकालने के बाद इसको आप पीस लें, अपने सामने पिसवा लें चक्की पे. वहाँ पर जब जाएंगे पंसारी के पास, उसके पास चक्की लगी होती है, मिक्सी मशीन बड़ी सी लगी होती है, 10-20 रुपए के पीस देंगे. वो पिसवा के आपने आधा टीस्पून सुबह नाश्ते के बाद लेना है, आधा टीस्पून रात को लेना है. अगर रमज़ानों में ले रहे हैं तो सहरी और अफ्तारी में ले लें आप. इस तरीके से आप देखेंगे रमज़ानों के अंदर ही देखेंगे आप, हफ्ता 10 दिन, बहुत से बहुत 15 दिन में आपको बहुत ज़्यादा अफाका नज़र आएगा, आपके घुटनों का दर्द गायब हो जाएगा. आपने ये आजमाना ज़रूर है और फिर हमें फ़ीडबैक दीजिए. अच्छा, बिलखुसूस ख़वातीन के लिए भी पूछना चाहेंगे, क्योंकि अक्सर रिसर्चर्स ये आजकल कह रही हैं कि ख़वातीन में ऑस्टियोपोरोसिस बढ़ता चला जा रहा है, घुटनों में तकलीफ़ है. हमारे घरों की बहुत सारी महफ़िलें होती हैं. पहले तो अगर आपको याद हो कि पुराने ज़माने के जो किचन होते थे उसमें ख़वातीन बैठ कर काम किया करती थीं, तो आप ऑन दी अदर हैंड अब हम खड़े खड़े काम कर रहे होते हैं, घुटनों पर बोझ भी पड़ रहा होता है, और ना बेंड करने की वजह से हमारे इर्द गिर्द के मसल्स भी उतने स्ट्रॉन्ग नहीं होते. ख़वातीन के लिए बिलखुसूस कोई नुस्खा? ख़वातीन के लिए अर्ज़ करूँगा कि देखिए, ये जो मूली के बीज होते हैं, मूली के बीज ले लीजिए, किसी अच्छी जगह से लीजिएगा, पुराने ना हो. बस ये देखिएगा, पंसारी अगर ईमानदार है तो वो आपको ज़्यादा फ्रेश देगा, पुराने ना हो. तो मूली के बीज लेकर उसको पीस लीजिए, और मूली के बीज और शहद दोनों को मिला के आप, ये पेस्ट बन जाएगा. ये अपने घुटनों पे आप मलें, और मलने के बाद एक पारचा यानी कि एक सफ़ेद कपड़ा बांध दीजिए. उससे आपके घुटनों का दर्द जाना शुरू हो जाएगा. इसके अलावा एक चीज़ और बताता हूँ, पेस्ट ही बताता हूँ लगाने के लिए. ये जो दुम्बे की चक्की का तेल होता है, जिसे घी भी कहते हैं, दुम्बे की चक्की का आराम से मिल जाता है. हमारे कराची शहर में दुम्बा बहुत लोग खाते हैं. दुम्बे की चक्की का घी और शहद, दोनों चीज़ों को मिलाइए. अगर ये भी घुटनों पे बांधा जाए, इससे भी घुटनों का दर्द चला जाता है. एक चीज़ और बताता हूँ जल्दी से. ये जो गुब्बारा कबूतर होता है, बड़े साइज़ का गुब्बारा कबूतर होता है, मुर्गी के साइज़ का होता है, और वो अपनी गर्दन को ऐसे फुला लेता है, गले को.
غبار کبوتر کا گوشت حلال ہے، کھائیے، کاٹ کے ذبح کر کے کھائیے، اس سے گھٹنوں کا درد بآسانی جاتا ہے۔ اور یہ ہوتا کیوں ہے؟ گھٹنوں میں درد، ہڈیوں میں درد، کمر میں درد، گردن کے موڑوں کا درد، یہ کیوں ہوتا ہے؟ اگر آپ نے دو چیزیں ملا کے کھا لی، یعنی کہ مرغی کا انڈا اور مچھلی، اب جیسے چائنیز کھانے بنتے ہیں اس میں لوگ ڈال دیتے ہیں، مرغی کا انڈا اور مچھلی ایک ساتھ آپ کے معدے میں پہنچ گئے تو اس سے آپ کو ہڈیوں کی تکلیف، جوائنٹس کی تکلیف شروع ہو جائے گی۔ اوکے، تو یعنی یہ وہ غذائیں ہیں جن کو آپس میں آپ نے ملانا نہیں ہے۔ لیکن آغا صاحب ایک اور بڑی اہم بات، جب آپ کہہ رہے تھے نا کہ آج کل تو کیوں ہو رہا ہے آپ کے کمر میں درد اور کیوں ہو رہا ہے آپ کے جوڑوں میں درد، بھائی کراچی والے تو آپ کو بتا سکتے ہیں کیونکہ اس کراچی میں بہت سارے بائکرز ہیں، اور جو سڑکوں کا حال ہے وہ تو ہم سب کو پتہ ہے، شام تک اچھے بھلے انسان کی کمر میں بھی درد ہو جاتا ہے۔ تو خاص طور پہ وہ بائکر حضرات جو اس وقت ہمارا شو دیکھ رہے ہیں، ان کو آپ کیا کہیں گے؟ کوئی ان کے لیے بھی تو نسخہ بتائیے۔ دیکھیے، دو نسخے بتاؤں گا۔ ایک تو ناریل کا تیل کہیں سے لے لیں پرانا، اچھا، پرانا ناریل کا تیل بہت ساری دکانوں پہ رکھا ہوتا ہے، کیونکہ ناریل کا تیل بہت مہنگا ہے، لوگ کھاتے نہیں ہیں نہ لوگ لگاتے ہیں، اب تو مل جاتا ہے رکھا ہوا۔ تو ناریل کا تیل پرانا، اس کو کمر پہ مساج کرائیے، آپ دیکھیں گے کہ ناریل کے تیل سے آپ کی کمر کو آرام آنا شروع ہو جائے گا۔ دوسری ایک ترکیب ہے جو بڑا فیمس نسخہ ہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام خود مسیحا، بہت بڑے طبیب تھے، مسیحا تھے، لوگوں کو ہاتھ لگاتے تھے تو شفا مل جاتی تھی، اتنا ان کے پاس اللہ نے شفا دی تھی ان کو۔ تو دیکھیے، میں آپ کی خدمت میں عرض کروں گا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی جب کمر میں تکلیف ہوتی تھی تو وہ اپنی والدہ حضرت مریم علیہ السلام سے کہتے تھے کہ والدہ مجھے 3 چیزیں چاہیے کھانے کے لیے۔ ایک ہے اسپند جسے ہرمل بھی کہتے ہیں، وہ لیتے تھے، اور شہد لیتے تھے، اور زیتون کا تیل، یہ تینوں چیزوں کو ملا کے، اب اسپند کتنی لینی ہے؟ آدھا ٹی اسپون، اور 1 چمچ ٹیبل اسپون کے قریب زیتون کا تیل، 1 چمچ ٹیبل اسپون کے قریب شہد کا، ان تینوں چیزوں کو ملا کے جب وہ کھاتے تھے تو اس سے ان کی کمر کی تکلیف چلی جایا کرتی تھی۔ یہ بات کتابوں میں یہاں مل جاتی ہے، اور میں نے بہت سارے کمر کی درد کے جو موٹر سائیکل پہ جو نوجوان جاتے ہیں، بزرگ جاتے ہیں موٹر سائیکلوں پہ، مجبوری میں بزرگ بھی چلاتے ہیں موٹر سائیکل، اور ماشاءاللہ دیکھیے سڑکیں بھی ماشاءاللہ ہیں، تو نہ بھی جس کی کمر میں تکلیف ہو رہی ہو تو اس کو ہو جاتی ہے۔ صحیح۔ اور دھوپ کے سائڈ پر اگر کمر کر کے آپ کمر کی سکائی دھوپ کی، سورج کی شعاؤں سے اگر آپ 10 سے 15 منٹ کر لیں گے، اس گرمی میں 10 سے 15 منٹ، سردی کے سیزن میں 20 منٹ یا 25 منٹ یا 30 منٹ آپ سورج کی طرف پشت کر کے کھڑے ہو جائیے، چلتے پھرتے آپ کہیں بائک روکیے، سورج کی طرف پشت کر کے کھڑے ہو جائیے، کوئی موبائل دیکھ لیجئے، کوئی آپ کام کر لیجئے، کوئی دعائیں پڑھ لیجئے، آپ اسی وقت دیکھیں گے آپ کا درد چلا جائے گا۔ اچھا، ویسے اکثر اس کے اندر جو پرابلم ہے وہ آپ کا پوسچر بھی ہے۔ آئی تھنک لیٹ اسٹارٹ ود دا بیسکس، آپ کو اپنے پوسچر کا بھی دھیان رکھنا چاہیے۔ یقیناً اتنی جب لمبے سفر پہ آغا صاحب لوگ بائک چلاتے ہیں تو ظاہر سی بات ہے اپنا خیال رکھنا، کمر بھی جھک جاتی ہے، آپ تھک بھی جاتے ہیں، تو ٹرائی ٹو ٹیک ریگولر بریکس، اپنے پوسچر کا خیال رکھیں، بستر کا خیال رکھیں۔ آغا صاحب اس حوالے سے کچھ کہنا چاہیں گے کہ ہم نے آسائشوں کے نام پر جو بہت ہی نرم اور ملائم قسم کے بستر اب ہمارے ہو گئے، کیا یہ بھی ہمارے جوڑوں کی درد اور تکلیف کا باعث بن رہے ہیں؟ بالکل، دیکھیے سستی اور کاہلی آج کل کے لوگوں کے مزاج میں ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ یہ رات کو دیر تک جاگنا، رات کو جب دیر تک جاگتے ہیں تو یہ جوائنٹس پین تو آئے گا، آپ کی باڈی میں آئے گا، کیونکہ آپ اپنے اعصاب کو آرام لینے نہیں دے رہے، اور اعصاب کا کنٹرول پوری باڈی کے پارٹس کے اوپر ہے، پوری اعضائے جوارے جو آپ کے ہیں، جتنی بھی آپ کے باڈی کے اعضاء ہیں، ان سب پہ کمانڈ اس برین کی ہے، اعصاب کی ہے۔ جب یہ کمزور ہو جائے گا تو آٹومیٹکلی پین آئے گا۔ نیند کو اچھا رکھیے، کم سے کم 7 سے 8 گھنٹے سوئیے، آپ کو کوئی دوا کھانے کی ضرورت نہیں پڑے گی، آپ کو جوائنٹس پین بھی نہیں آئے گا۔ دوسری بات، یہ جو سستی کاہلی کی وجہ سے آپ نرم بستر تلاش کرتے ہیں وہ بھی ضرورت نہیں پڑے گی۔ واک ضرور کیجیے، دیکھیے حرکت میں برکت ہے، بالکل، اور شوگر والوں کی جو جیت ہے وہ صرف واک میں ہے۔ شوگر والوں کو جوائنٹس میں پین آتا ہے، ہڈیوں میں پین آتا ہے، ان کو وائٹامن ڈی کی کمی ہوتی ہے، تو یاد رکھیے صبح کی واک دھوپ کے اندر ضرور کیجیے، اور ہری گھاس پہ چلیے، 5 منٹ ضرور چلیے۔
اور ख़ास طور پہ جو اس میں ٹائمنگ ہے وہ بہت میٹر کرتی ہے. میں نے اکثر لوگوں کو دیکھا ہے کہ وہ رات کے وقت واک کر رہے ہوتے ہیں. ایک سمپل سا رول ہے کہ رات کے وقت آپ کی جتنی اگر گرینری ہے آپ کے گھر کے پاس تو وہ کاربن ڈائی آکسائڈ ایکزیل کر رہی ہوتی ہے اور یقیناً وہ آپ کے لیے اتنی فائدہ مند نہیں ہو سکتی. آپ صاحب بہت بہت شکریہ, دیز ٹپس فار ویری ہیلپ فل. آپ بھی پلیز ٹرائی کیجیے گا اور ہمیں بتائیے کہ ان میں سے کون سا ہیک آپ کو سب سے زیادہ افیکٹو لگا ہے. اور یقیناً اگر آپ کے ارد گرد کوئی ایسا شخص ہے جو اس سے مستفید ہو سکتا ہے, سو پلیز ڈو شیئر دس کنٹینٹ ود دیم. Until next time, take good care of yourself. Khuda Hafiz.